साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम साथियों का वेलकम, खैर मकदम, खुश आमदीद करता हूँ अपने ही चैनल MA रहमानी ऑनलाइन क्लासेस में। रोज़ की तरह फिर आपके बीच में आज आ गया हूँ 10th क्लास दरख्शा उर्दू का 5वां चैप्टर लेकर। देखिए दोस्तों, जिसका नाम है आशियाना। 5वां चैप्टर का नाम क्या है? आशियाना। 5वां सबक का नाम क्या है? आशियाना। आशियाना के मुसन्निफ का नाम क्या है? अजीम निगार। आशियाना के मुसन्निफ का नाम क्या है? अजीम निगार। ठीक है, आशियाना को लिखने वाले का नाम क्या है? अजीम निगार। देखिए, अजीम निगार अहद हाजिर की एक अहम अफसाना निगार है। अफसाना किसे कहते हैं? बार बार आपको बताते हुए आ रहे हैं कि अफसाना कहते हैं कहानी को। अफसाना किसे कहते हैं? कहानी को। तो अजीम निगार अहद हाजिर की यानी मौजूदा ज़माने की, क्या मौजूदा ज़माने की बहुत अच्छी अफसाना निगार थी। अहद बोलते हैं ज़माना को, अहद बोलते हैं मौजूद को। अहद बोलते क्या? मौजूद को। अहादी बोलते हैं ज़माना को, यानी मौजूदा ज़माने की वो क्या थी? एक अच्छी अफसाना निगार थी। अजीम निगार का जो असल नाम क्या था? मलका महर था। अजीम निगार का असल नाम क्या था? मलका महर था। जिस पर कलम लगा रहे हैं पॉइंट, उस पर आप लोग गौर से उस नाम को देखिएगा। कलमी नाम अजीम निगार है, यानी जो अपने वो कोई चीज़ लिखते थे और उसमें जो नाम इस्तेमाल करते थे तो उसमें क्या लिखते थे? अजीम निगार लिखते थे। वो कलमी नाम होता है। ठीक है, उर्दू के अलावा यानी अजीम निगार उर्दू में MA भी किया था और उर्दू के अलावा भी वो ड्राइंग और पेंटिंग में भी MA किया था। यानी अजीम निगार जो है उर्दू में भी MA किया था, उर्दू के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में भी यानी डबल MA किया था। ये समझ लीजिए, डबल MA किया था। ठीक, सआदत हुसैन मिंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा पेश करके, यानी तनकीदी जायज़ा किसे बोलते हैं? तनकीदी जायज़ा उसको बोलते हैं, यानी अगर कोई आदमी कोई किताब लिखता है उसके अंदर जो कमियां और बेशियां रहती है उसको दुरुस्त करने को क्या बोलते हैं? तनकीदी निगार। और तनकीदी उसको दुरुस्त करके, समझ गए, अजीम निगार कहाँ चले गए थे? जामिया मिल्लिया इस्लामिया। क्या चीज़ करने के लिए चले गए थे? जामिया मिल्लिया इस्लामिया से PhD की डिग्री हासिल की। समझे? यानी ये समझ लीजिए कि डबल उर्दू में MA किया और पेंटिंग और ड्राइंग में, और उसके बाद PhD कहाँ से किया? जामिया मिल्लिया से। PhD जामिया मिल्लिया से किया। निगार अजीम के अफसानों का पहला मजमुआ। निगार अजीम के अफसानों का पहला मजमुआ क्या है? अक्स है। क्या है? अक्स है। अक्स कब निकला, यानी अक्स किताब लिखकर कब लोगों के दरमियान आया? 1990 में शाये हुआ। 1990 में शाये हुआ। पहले अफसानी मजमुए का नाम अक्स है जो 1990 में शाये हुआ। दूसरे अफसानी मजमुए का नाम गहन है। दूसरे अफसानी मजमुए का नाम क्या है? गहन है, जो 1999 में शाये हुआ। कब हुआ? 1999 में। उसके बाद बहादुर शाह जफर की शख्सियत और उनकी शायरी पर उनकी अहम तरीन तनकीदी किताब शाये हो चुकी है। यानी बहादुर शाह जो किताब लिखे हैं उन पर, उनकी शायरी पर उनकी अहम तरीन क्या है? तनकीदी किताब शाये हो चुकी है। निगार अजीम गर्द आवारगी के नाम से एक सफ़रनामा भी लिखे है। निगार अजीम एक गर्द आवारगी के नाम से एक क्या लिखे? सफ़रनामा लिखे। सफ़रनामा किसे कहते हैं? पहले ज़माने के वक्त में पहले के लोग क्या करते थे कि सफ़र करते थे तो सफ़र के दरमियान में अपनी आप बीती वगैरह जो लिखते थे उसको सफ़रनामा कहते हैं। तो सफ़रनामा का क्या नाम था? गर्द आवारगी। क्या नाम था सफ़रनामे का? गर्द आवारगी। ठीक है, इस अफसाने के किरदार यानी इस कहानी के अंदर कौन कौन अहम रोल अदा किए हैं उसके नाम बता रहे हैं। ठीक है, बरकत अली। कौन? बरकत अली सिद्दीकी। उनकी अहलिया का नाम क्या था? जरीना। उनकी अहलिया का नाम जरीना था। ठीक है, बरकत अली के 2 बेटे थे। बरकत अली के कितने बेटे थे? 2 बेटे थे। एक का नाम सिराज था, दूसरे का नाम इरफाना था। क्या नाम था? सिराज और इरफाना। सिराज जो बेंगलोर में मुलाजिमत करता था। मुलाजिमत कहते हैं नौकरी को। मुलाजिमत किसे कहते हैं? नौकरी को। ठीक है, कहाँ नौकरी करता था? बेंगलोर के अंदर। ठीक है, सिराज के पास 2 बेटे थे, अदनान और फरहान। अदनान की उम्र 10 साल की थी
اور فرحان کی عمر 5 سال کی تھی۔ تو دیکھیے میں آپ کو اس چیپٹر کا مختصر طور پر خلاصہ بتانے کے لیے کی کوشش کی، جو ایگزام کے اندر، جو امتحان کے اندر آپ کے درمیان آتا ہے، یہ مین پوائنٹ ہم آپ کے درمیان لانا چاہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ وقت بہت زیادہ کم ہے، اس وجہ سے ہم آپ کے درمیان مین پوائنٹ لائے، ٹھیک۔ تو اس کا پورا خلاصہ ایک مرتبہ سن لیجئے کہ آشیانہ کون لکھے ہیں؟ عظیم نگار لکھے ہیں۔ کون لکھے ہیں؟ افسانہ نگار عظیم نگار لکھے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر اگر آپ سے سوال پوچھ دیا جائے، آپ کے ایگزام میں پوچھ دیا جائے گا کہ آپ کی نشاب میں شامل آشیانہ کے مصنف اور رائٹر کا نام کیا تھا، بولیے گا عظیم نگار، ٹھیک ہے۔ عظیم نگار عہد حاضر کی ایک اہم افسانہ نگار تھی، ٹھیک ہے۔ عظیم نگار کا اصل نام کیا ہے؟ ملکہ مہر ہے۔ عظیم نگار کا اصل نام کیا ہے؟ ملکہ مہر ہے، ٹھیک ہے۔ عظیم نگار اردو میں MA کیا تھا، اردو کے علاوہ ڈرائنگ اور پینٹنگ میں بھی عظیم نگار کیا تھا؟ MA کیا تھا۔ اس کے بعد وہ PhD کہاں سے کیے تھے؟ جامعہ ملیہ اسلامیہ۔ PhD کہاں سے کیے تھے؟ جامعہ ملیہ اسلامیہ سے کیے تھے۔ نگار عظیم کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا تھا؟ عکس تھا۔ کیا نام تھا؟ عکس تھا، جو 1990 میں شائع ہوا ہے۔ کہاں کب شائع ہوا؟ 1990 میں۔ اور دوسرے افسانوی مجموعے کا نام کیا تھا؟ گہن۔ گہن کب شائع ہوا ہے؟ 1999 میں۔ 1999 میں شائع ہوا ہے۔ اور عظیم نگار ایک کیا لکھے ہیں؟ سفر نامہ بھی لکھے ہیں۔ سفر نامے کا نام کیا ہے؟ گرد آوارگی۔ کیا نام ہے؟ گرد آوارگی۔ کیا نام ہے؟ گرد آوارگی، ٹھیک ہے۔ افسان اتنا تو جان گئے، ٹھیک ہے۔ اس کہانی کے اندر جو رول پلے ادا کرنے والے ہیں، اس کی کردار ادا کرنے والے ہیں برکت صدیقی، ان کی اہلیہ، ان کی بیوی زرینہ، ان کے بیٹے دو سراج اور کیا عرفان، جو بنگلور میں ملازمت کرتا تھا، اور اس کے بعد ان کے سراج کے 2 بچے تھے، عدنان جو 10 سال کے تھے، فرحان جو 5 سال کے تھے۔ یہ سمجھ لیجئے اس کہانی کے اندر، اس کہانی کے اندر 3-4 چیز اہم ہیں، ٹھیک ہے۔ عظیم نگار کا اصل نام ملکہ مہر ہے، اور ان کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام عکس ہے، جو 1990 میں شائع ہوا، اور اس کے کیا نام ہے؟ دوسرے افسانوی مجموعے کا نام گہن ہے، جو 1999 میں شائع ہوا۔ ایک سفر نامہ لکھے ہیں، جو کیا نام ہے؟ گرد آوارگی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سمجھ گئے ساتھیوں؟ اگر آپ کے کچھ سمجھنے میں کچھ پریشانی ہو، دقت ہو، تو آپ کیا نام ہے؟ میرا چینل ہے MA رحمانی ٹیلی گرام، اس پر آپ میسیج کر سکتے ہیں، سمجھ گئے؟ یا کمنٹ باکس میں جو بھی پریشانیاں ہو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم پھر مختصر ترین سوالات آپ کے سامنے بتا رہے ہیں، جو امتحان کے اندر، جو بورڈ امتحان کے اندر جو پوچھا جاتا ہے اس کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ مختصر ترین سوالات میں سب سے پہلا سوال ہے، نگار عظیم کا اصل نام کیا ہے؟ نگار عظیم کا اصل نام کیا ہے؟ تو نگار عظیم کا اصل نام کیا ہے؟ ملکہ مہر ہے۔ کیا نام ہے؟ ملکہ مہر نگار ہے۔ اصل نام کیا ہے؟ ملکہ مہر نگار ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ یہ جو مین پوائنٹ یاد کر لیجیے گا تو آپ کا مختصر ترین سوال خود بخود حل ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ نگار عظیم کس موضوع پر MA کیا تھا؟ ٹھیک ہے، کس موضوع پر MA کیا تھا؟ نگار عظیم نے اردو میں اور ڈرائنگ اور پینٹنگ میں MA کیا تھا۔ کس چیز میں؟ اردو میں ڈرائنگ اور پینٹنگ میں MA کیا تھا۔ یعنی کہ پہلے کے لوگ بہت زیادہ کوئی چیز ڈگری حاصل کرتے تھے، اس کو ڈبل ڈگری حاصل کر لیتے تھے، ٹھیک ہے۔ نگار عظیم کے اولین افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ نگار عظیم جو آپ کے اس چیپٹر کے اندر 2 افسانوی مجموعے لکھے ہیں۔ افسانہ کہتے ہیں کہانی کو، مجموعہ کہتے ہیں ٹکڑے کو ایک ساتھ جوڑ دینے کو، جو کیا نام ہے؟ مجموعہ کہتے ہیں۔ جیسے مثال کے طور پر مجموعہ کی مثال لے لیجئے کہ جیسے لکھے ابا، تو الف الگ ہے، با الگ ہے اور الف الگ ہے، تو تینوں کو ایک ساتھ جوڑ دیے، جو اسی کو مجموعہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اولین میں دونوں آ جائے گا، یعنی نگار عظیم کا جو افسانوی مجموعہ ہے دونوں آ جائے گا، گہن بھی اور عکس بھی۔ اس میں سے پہلا کا نام پوچھ رہے ہیں، تو پہلا کا نام کیا ہے؟ نگار عظیم کے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ نگار عظیم کے افسانوی مجموعے کا نام گہن ہے۔ کیا نام ہے؟ گہن ہے، ٹھیک ہے۔ نگار عظیم کے اولین افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ تو یہاں پر تھوڑا سا غلطی ہو گئی ہے۔ نگار عظیم کے اولین افسانوی مجموعے کا نام ٹھیک ہے عکس ہے۔ اولین افسانوی مجموعے کا کیا ہے؟ نام عکس ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سوال ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ نگار عظیم کے مجموعہ گہن کب شائع ہوا؟
जो दूसरा मजमुआ है, मजमुआ वो कब शाया हुआ, वो 1999 में। गहन कब शाया हुआ, 1999 में। और ये अक्स है, ये अक्स 1990 में, याद रखिएगा 1990 में, अक्स 1990 में और गहन 1999 में। निगार अजीम के सफरनामा का नाम क्या है? तो निगार अजीम के सफरनामे का नाम क्या है? गर्द आवारगी। क्या नाम है? गर्द आवारगी। 3-4 चीज, पहले 2 अफसाना मजमुआ लिखे हैं, एक का नाम गहन है जो 1990 में शाया हुआ है, दूसरे का नाम क्या है, अश्क है जो सॉरी क्या नाम है, अफसानी मजमुए अक्स जो 1990 में शाया हुआ है और गहन जो 1999 में शाया हुआ है। एक सफ़रनामा लिखे हैं जिसका नाम क्या है, सफ़रनामा का नाम है गर्द आवारगी। क्या नाम है? गर्द आवारगी। ठीक है दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, पसंद आई, तो आप ज़रूर कमेंट, लाइक और शेयर करिएगा। इंशाअल्लाह फिर आपसे हम मिलते हैं अगले चैप्टर में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।